वज़ीर-ए-आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने अफगान सदर हामिद करज़ई की दावत पर आज से अफगानिस्तान का 2 रोज़ा दौरा कर रहे हैं। कौमी सलामती के अमूर पर रियासत के तमाम इदारे, सियासी जमातें और कौम मुत्तहिद है। मुल्क की कार, खुद मुख्तारी और आजादी का हर सूरत दिफा किया जाएगा। काबीना की दिफा की कमेटी का इजलास। आईनी इस्लाहत कमेटी ने जजिस तकर्री के तरीक़ेकार में सुप्रीम कोर्ट की सिफारिशात के मुताबिक रद्द-बदल की मंजूरी दे दी। स्पीकर कौमी असम्बली का सियासी जमातों के पार्लिमानी रहनुमाओं को खत। 18वीं तरमीम के तहत इलेक्शन कमीशन की तश्कील के लिए पार्लिमानी कमेटी के अरकान के नाम तलब। सुप्रीम कोर्ट ने हज इंतजामात में बदउनवानी का खुद नोटिस ले लिया। वजीर मजहबी अमूर, वजीर साइंस और टेक्नोलॉजी और दीगर हुकाम को नोटिस जारी। ईरान मुस्तकबिल में अपने पुरअमन मकासद के लिए यूरेनियम अफजूदा कर सकता है। इस मकसद के लिए आलमी ताकतों को अपने एतमाद में लेना होगा। अमरीकी वजीर खारजा हिलरी क्लिंटन। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पीटीवी न्यूज और खबरनामे के साथ मैं हूं अत्तर रिजवी। वज़ीर-ए-आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी अफगान सदर हामिद करज़ई की दावत पर आज से अफगानिस्तान का 2 रोज़ा दौरा कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म अपने दौरे के दौरान अफगान सदर हामिद करज़ई और अफगान सियासी क़यादत से मुलाकात करेंगे। पाक अफगानिस्तान ताल्लुकात और वज़ीर-ए-आज़म के काबुल दौरे के हवाले से मोहम्मद नवीद अज़हर की यह रिपोर्ट। पाकिस्तान और अफगानिस्तान करीबी मुस्लिम हमसाया दोस्त मुल्क हैं, जिनकी 2500 किलोमीटर सरहद मुश्तरक है और रोजाना तकरीबन 50,000 अफराद बॉर्डर के दोनों तरफ आते जाते हैं, जो दोनों मुल्कों के दरमियान गहरे समाजी और मुआशी तल्लुकात की अक्कासी है। पाकिस्तान मुस्तहकम और पुरअमन अफगानिस्तान का ख्वाहां है, क्योंकि पाकिस्तान समझता है कि अफगानिस्तान में अमन कायम किए बगैर पाकिस्तान और खित्ते में पायदार अमन कायम नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हालात के एक दूसरे पर गहरे असरात मुरतब होते हैं। गुज़श्ता 2 सालों के दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान बाहमी ताल्लुकात मस्बत नहज पर आगे बढ़े और इस वक्त दोनों मुल्कों की हुकूमतों और अवाम के दरमियान समाजी, सियासी और इक्तसादी ताल्लुकात में कुर्बत आई है और इसके असरात खित्ते की मजमूई हालात पर भी पड़ रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी अफगानिस्तान का 2 रोज़ा दौरा कर रहे हैं, जिसको अफगानिस्तान की आवाम और मीडिया खुसूसी अहमियत दे रहे हैं। दौरे के दौरान तमाम इश्यूज पर बातचीत होगी और इसके अंदर एक बहुत बड़ा अंसर जो है इस दौरे का वो ये होगा कि जो हमारे तिजारती ताल्लुकात हैं, जिसमें तकरीबन $2 बिलियन की हमारी तिजारत है अफगानिस्तान के साथ, उस पर बातचीत होगी और यहाँ के ताजरों से वज़ीर-ए-आज़म साहब मिलेंगे। इसके अलावा कोई 28,000 अफगानों ने पाकिस्तान से ग्रेजुएशन की है पिछले 30 सालों में। उनकी एक एलुमनाई एसोसिएशन लॉन्च हो रही है, जिसका प्राइम मिनिस्टर साहब इफ्तिताह करेंगे। उन अपॉइंटमेंट्स के अलावा, उन मीटिंग्स के अलावा है ये मीटिंग्स जो अफगान गवर्नमेंट की तरफ से तय की गई हैं, जिसमें प्रेसिडेंट करज़ई साहब के साथ 2 मीटिंग शामिल हैं। एक 1-on-1 मीटिंग है और एक मीटिंग जो है डेलीगेशंस के दरमियान है। फिर मुख्तलिफ जो यहाँ पे पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो भी वज़ीर-ए-आज़म पर कॉल करेंगे। इनके अफगानिस्तान के जो दोनों नायब सदूर हैं, मार्शल फहीम और उस्ताद खलीली, वो दोनों वज़ीर-ए-आज़म पर आकर कॉल करेंगे और उस्ताद रब्बानी जो जमीयत इस्लामी के सरबराह हैं और बड़े जहादी लीडर थे, इनका ताल्लुक बदख्शान से है, वो भी वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात करेंगे और उस्ताद मुहक्किक जो यहाँ की हज़ारा कम्युनिटी के लीडर हैं वो भी वज़ीर-ए-आज़म पर कॉल करेंगे। मुस्तहकम और मजबूत अफगानिस्तान के लिए पाकिस्तान अफगानिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारों, ब्यूरोक्रेसी, बैंकिंग, ज़राअत और दूसरे शोबों से वाबस्ता अफराद की इस्तेदाद कार में इजाफे के लिए पहले से फनी और पेशावराना तरबियत फराहम कर रहा है। अब जब अफगानिस्तान से फौजों की वापसी की बात हो रही है, मजबूत अफगान फौज और लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के लिए पाकिस्तान की तरफ से अफगान फौज की तरबियत के लिए भी बातचीत की जाएगी। पाकिस्तान अफगानिस्तान में मुफाहमती अमल का भी हमायती है और तवक्को की जा रही है कि इस दौरे में हाई लेवल पीस काउंसिल पर भी बातचीत होगी। मोहम्मद नवीद अज़हर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, काबुल, अफगानिस्तान। काबीना की दिफा की कमेटी ने मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे और मुल्क दुश्मन अनासिर के अज़ाइम को नाकाम बनाने के लिए हुकूमत के अज़म का अदा करते हुए कहा है कि कौमी सलामती के अमूर पर रियासत के तमाम इदारों और सियासी जमातों में मुकम्मल हम आहंगी है और कौम मुत्तहिद है। कमेटी का इजलास वज़ीर-ए-आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी की सदारत में इस्लामाबाद में हुआ। उसमें दिफा, दाखिला, इत्तलात और नशरियात और खजाने के वफाकी वज़रा समेत चेयरमैन
جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی اور تینوں مسلح افواج کے سربراہوں نے شرکت کی۔ اجلاس میں ملک درپیش سیکیورٹی چیلنجز، عالمی علاقائی خصوصاً افغانستان کی صورتحال اور اس کے نتیجے میں پاکستان کی سلامتی پر پڑنے والے اثرات پر غور کیا گیا۔ اجلاس میں پاکستان کی حکومت اور عوام کے اس مضبوط عزم کو اعادہ کیا گیا کہ ملک کی عزت، وقار، خود مختاری، آزادی اور علاقائی سلامتی کا دفاع کیا جائے گا۔ اجلاس میں کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کے حصول کے لیے پاکستان کی جانب سے حمایت کا اعادہ کرتے ہوئے اس عزم کا اظہار کیا گیا کہ کشمیری عوام کی اخلاقی، سفارتی اور سیاسی حمایت جاری رکھی جائے گی۔ اجلاس میں جنوبی ایشیا اور افغانستان کی صورتحال کا جائزہ لیتے ہوئے کہا گیا کہ پاکستان جنوبی ایشیا میں توازن برقرار رکھتے ہوئے اسٹریٹجک استحکام چاہتا ہے اور تمام حل طلب امور کے منصفانہ حل کا خواہاں ہے۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ پاکستان امن پسند ملک ہے، تاہم ہم اپنے دفاع سے غافل نہیں رہ سکتے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی ہمسائیگی میں ہونے والی گڑبڑ کے پاکستان پر براہ راست اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملک کو درپیش قومی سلامتی کے چیلنجز کا تقاضا ہے کہ ہم مسائل کی روایتی ڈگر سے ہٹ کر حل پر غور کریں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں ان چیلنجز کا سامنا کرنے کی مکمل صلاحیت ہے۔ وزیر اعظم نے شرکاء کو اپنے دوشنبے کے دورے اور وہاں شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس میں شرکت کے بارے میں آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ اس دورے سے پاکستان کو سب سے بڑا فائدہ یہ ہوا ہے کہ اب پاکستان بھی SCO کے اقتصادی، تجارتی اور ترقیاتی ایجنڈے میں مکمل حصہ لے سکے گا۔ وزیر اعظم نے شرکاء سے اپنے افغانستان کے دورے کے بارے میں رائے بھی معلوم کی۔ اجلاس میں ملک کی سلامتی کے چیلنجز کا جائزہ لینے کے بعد دفاعی تیاریوں پر اطمینان ظاہر کیا گیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ انسداد دہشت گردی کی مہم کو بھرپور انداز سے جاری رکھا جائے گا۔ اجلاس میں کہا گیا کہ پاکستان بھارت کے ساتھ برابری، باہمی احترام اور باہمی مفاد کی بنیاد پر اچھے تعلقات چاہتا ہے۔ اجلاس میں افغانستان سے جلد اور پائیدار امن اور استحکام کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ اس حوالے سے افغان عوام اور حکومت کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کیا گیا۔ اجلاس میں کہا گیا کہ وزیر اعظم کے افغانستان کے دورے سے دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کو مزید وسعت ملے گی۔ وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی نے حالیہ سیلاب اور قدرتی آفات میں مسلح افواج کی جانب سے بروقت ریسکیو اور ریلیف اقدامات کو سراہا۔ انہوں نے دہشت گردی کے باعث ملک کی اندرونی سلامتی کو لاحق چیلنجز کا مؤثر انداز میں مقابلہ کرنے پر مسلح افواج اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے کردار کو بھی سراہا۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا ہے کہ ترقی کے لحاظ سے بلوچستان کو دوسرے صوبوں کے برابر لائیں گے اور بلوچ عوام کی شکایات اور احساس سے محرومی دور کریں گے۔ ایوان صدر اسلام آباد میں بلوچستان کے گورنر نواب ذوالفقار علی بخشی کے ساتھ ملاقات میں صدر مملکت نے صوبے میں امن و امان اور ترقیاتی منصوبوں کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ صدر نے صوبائی حکومت پر بلوچستان کے عوام کی فلاح اور بہتری کے لیے ہر ممکن اقدامات کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کی خصوصی نمائندے راف اینجل سوسل نے ایوان صدر اسلام آباد میں صدر آصف علی زرداری سے ملاقات کی۔ صدر مملکت نے انہیں پاکستان کے لیے خصوصی نمائندے کی حیثیت سے تقرر پر مبارکباد دی۔ صدر زرداری نے ان کے فرائض کی بجا آوری میں حکومت کے بھرپور تعاون کی یقین دہانی کرائی اور توقع ظاہر کی کہ اس چیلنج کی صورت میں حال میں ان کی پیشہ ورانہ صلاحیت اقوام متحدہ کے نظام میں فائدہ مند ثابت ہوگی، پیدا کرنے میں معاون ثابت ہوگی۔ آئینی اصلاحات کی پارلیمانی کمیٹی نے ججز کی تقرری سے متعلق شقوں میں سپریم کورٹ کی سفارشات کے مطابق رد و بدل کی منظوری دے دی ہے۔ سفارشات کو قانونی شکل دینے کے لیے سینیٹر اظہر ربانی کی سربراہی میں کمیٹی بنا دی گئی۔ پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس اسلام آباد میں چیئرمین میاں اظہر ربانی کی زیر صدارت ہوا، جس میں سپریم کورٹ کے حکم کی روشنی میں 19ویں ترمیم کے مسودے پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ پارلیمانی کمیٹی کی سفارشات کو قانونی شکل دینے کے بعد قومی اسمبلی کے اگلے اجلاس میں پیش کیا جائے گا۔ میاں اظہر ربانی نے میڈیا کو بتایا کہ پارلیمانی اصلاحات کی ذیلی کمیٹی سفارشات کے مسودے کو حتمی شکل دے گی، جسے آئینی اصلاحات کمیٹی کے اجلاس میں پیش کیا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ مسودے کا جائزہ لینے کے لیے 6 رکنی ذیلی کمیٹی میں ان کے علاوہ اسحاق ڈار، وسیم سجاد، راجہ محمد ظفر الحق، آفتاب احمد خان شیرپاؤ، سید نوید قمر اور افراز سیاب خٹک شامل ہیں۔ ذیلی کمیٹی کا اجلاس منگل کو ہوگا۔ اسپیکر قومی اسمبلی ڈاکٹر فہمیدہ مرزا نے 18ویں ترمیم کے تحت الیکشن کمیشن کی تشکیل کے لیے سیاسی جماعتوں سے پارلیمانی کمیٹی کے ارکان کے نام طلب کر لیے ہیں۔ ڈاکٹر فہمیدہ مرزا نے قومی اسمبلی اور سینٹ میں سیاسی جماعتوں کے پارلیمانی رہنماؤں، قومی اسمبلی کے قائد ایوان، وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی، اپوزیشن لیڈر چودھری نثار علی خان، سینٹ میں قائد ایوان سید نیر حسین بخاری، اسحاق ڈار، چودھری شجاعت حسین اور پرویز الہی کو خط لکھا ہے، جس میں انہیں پارلیمانی کمیٹی کے لیے اراکین کے نام ارسال کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔
18वीं तरमीम के बाद आइन के आर्टिकल 213B के तहत इलेक्शन कमीशन की तश्कील 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी करेगी, जिसमें कौमी असम्बली के 8 और सेनेट के 4 अरकान शामिल होंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने हज इंतजामात में मुबैना बदअनवानी के मामले का अज खुद नोटिस लेते हुए मजहबी अमूर और साइंस और टेक्नोलॉजी के विभाग के वज़रा और दीगर आला हुकाम को नोटिस जारी कर दिए हैं। चीफ जस्टिस ने नौडेरो और गुड्डू रेंटल पावर प्लांट्स की पेश की अदायगी में मुबैना बदअनवानी से मुताल्लिक मामले का भी अज खुद नोटिस लिया है। विभागी वज़ीर दाखिला रहमान मलिक ने मुहर्रम उल हराम के महीने में तमाम मजहबी जमातों से अपील की है कि खासतौर पर इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन का मुजाहरा करें, क्योंकि इस मौके पर मुल्क दुश्मन अनासिर अमन अमान की सूरत हाल खराब करने की कोशिश कर सकते हैं। उन्होंने ये बात कराची में एक तकरीब में शिरकत के मौके पर मीडिया से बातचीत करते हुए कही। उन्होंने कहा कि मुहर्रम उल हराम के हवाले से सख्त हिफाजती इंतजाम किए गए हैं और जदीद कैमरा सिस्टम के जरिए सूरत हाल पर नजर रखी जाएगी। विभागी वज़ीर ने कहा कि अमन अमान की सूरत हाल के हवाले से तमाम सियासी जमातों से मुशावरत की जाएगी। एक हिकमत अमली बनाई गई है, जो मेरी कल चीफ गेस्ट हाउस में मीटिंग हुई और दूसरे लॉ एंड फोर्सेस के साथ, और अच्छी तजावीज़ आई और